बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये यूट्यूब चैनल बज़्म फ़ातिमा माल क़ुरआन है। इसमें हम कुरान मजीद का लफ्ज़ी तर्जुमा और मुख्तसर तफ़सीर पढ़ रहे हैं। इसके अलावा आपके पूछे गए फ़िक़ही सवालात के जवाबात भी दिए जाते हैं। और आज भी हमारा सिलसिला है फ़िक़ही सवाल व जवाबात का। आज हमें जो सवाल मौसूल हुआ है ये है अब्दुल बारी इश्तियाक़ साहब का। कहते हैं अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। कहते हैं कि मेरा सवाल ये है कि ये जो बिल पास हुआ है ट्रांसजेंडर एक्ट के बारे में, इस पर भी बराए मेहरबानी कुछ बताएं, जज़ाकल्लाह खैर। जी, तो पिछले दिनों हमारी कौमी असम्बली में एक क़ानून पास हुआ ट्रांसजेंडर एक्ट के नाम से। हमारे सामने जो बात रखी गई और हमें जिस धोखे में मुब्तला किया गया वो ये था कि इंसानी माशरे के अंदर जो एक तीसरे जिन्स ख्वाजा सराओं की पाई जाती है, ये क़ानून उनके तहफ़्फ़ुज़ और उनको उनके हुकूक़ दिलाने के लिए बनाया जा रहा है। लेकिन इसकी आड़ में छुपे जिन गैर इस्लामी और गैर अखलाकी और घिनौने अमाल को जो तक़वियत मिली, उसके लिए अल अमान अल अमान। ये तो हाथी के दांत दिखाने के और खाने के और वाला मामला निकला। ख्वाजा सराओं को ज़रूर उनके हुकूक़ मिलने चाहिए। इस्लाम ने भी उन्हें हुकूक़ दिए हैं कि जो ख्वाजा सरा मर्दों से ज़्यादा मुशाबियत रखता है उसे मर्दों वाले हुकूक़ दिए जाएँ, और जो औरतों से ज़्यादा मुशाबियत रखता है उससे औरतों वाले हुकूक़ दिए जाएँ। उनकी अच्छी तालीम और तरबियत की जाए और उन्हें भी एक आम शहरी जैसा इज़्ज़तदार शहरी और इज़्ज़तदार इंसान बनाया जाए। लेकिन हमारे इन जाहिल और नाअहल मेंबरान कौमी असम्बली ने क्या किया? इस कानून के अंदर जो सबसे बड़ी और काबिल एतराज़ शिक है वो ये है कि कोई भी मर्द हो या औरत जो अपने जिस्मानी आज़ा में बिल्कुल मुकम्मल मर्द है या मुकम्मल औरत है, फिज़िकली भी और मेडिकली भी, वो बंदा नादरा के दफ्तर में जाकर जिन्स वाले खाना में अपनी जिन्स तब्दील करा सकता है। यानी कि कोई मर्द है तो वो नादरा के दफ्तर में जाके बोले कि मैं अपना शनाख्ती कार्ड तब्दील करवाना चाहता हूँ कि जिस खाना में मेरी जिन्स मर्द लिखी हुई है मैं उसमें अपनी जिन्स औरत लिखवाना चाहता हूँ। तो नादरा वाले उससे ये पूछ भी नहीं सकते कि तुम ऐसा क्यों करना चाहते हो, वो उसका शनाख्ती कार्ड तब्दील करके बना देंगे। और इसी तरह औरत भी कर सकती है। और फिर कानून के तहत वो मर्द औरत और वो औरत मर्द डिक्लेयर हो जाएंगे। अब अगर वो मर्द किसी मर्द के साथ शादी करना चाहेगा तो बिला झिझक पाकिस्तानी कानून के मुताबिक कर सकता है, और इसी तरह औरत भी औरत के साथ शादी करने की मजाज है। फिर इसके बाद मुआशरे के अंदर जो खराबियाँ और खराफात पैदा होंगी और जो बुराइयाँ मारज़ वजूद में आएंगी, उनका अंदाज़ा लगाना भी मुश्किल है। और इस कानून से वो लोग तो ज़रूर फ़ायदा उठाएंगे, बल्कि उठा भी रहे हैं, कि जिनके अंदर हम जिन्स परस्ती के जरासीम पाए जाते हैं। मेरी नाक़िस मालूमात के मुताबिक ये बिल 2018 में पेश हुआ था और आज 2022 में पास हुआ है। और इसके पास होने के बाद ये चंद दिन या चंद हफ्ते गुज़रे हैं कि इस कानून के पास होने के बाद तकरीबन 18,000 से ज़्यादा लोग अपनी जिन्स तब्दील करवा चुके हैं। कुछ लोग कागज़ों में और कुछ लोग मेडिकली अपनी जिन्सें तब्दील करवा रहे हैं। अस्तग़फिरुल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह। ये चीज़ इस्लाम में हरगिज़ जायज़ नहीं है, ममनू है और हराम क़ती है। इसे शरई नुक्ता निगाह से लिवातत कहा जाता है, और ये अमल सबसे पहले लूत अलैहिस्सलाम की कौम ने किया था। मर्द मर्दों के साथ बदफेली किया करते थे और औरतें औरतों के साथ। ये बहुत ही बुरा फ़ेल है, हत्ता कि ये ज़िना से भी बदतर है। ज़िना के लिए इस्लाम ने हद मुकर्रर फरमाई है कि अगर शादीशुदा आदमी ज़िना करे तो उसे संसार किया जाए, और अगर गैर शादीशुदा करे तो उसे कोड़े मारे जाएं। मगर लिवादत जैसा घिनौना जो जुर्म है, इसके लिए हद नहीं बल्कि ताज़ीर रखी गई है। और ताज़ीर का मतलब यह है कि काजी फैसला करे कि जो भी शदीद तरीन और सख्त तरीन सज़ा वो उस वक्त उसको दे सकता है वो दे। और इमाम अबू हनीफ़ा ने इस ताज़ीर के लिए 2-3 सज़ाएं बयान भी फरमाई हैं। एक ये कि उन दोनों को जो लिवातत के मुर्तकब हुए उन्हें ज़िंदा जला दिया जाए, और दूसरी ये कि उन्हें पहाड़ के ऊपर से लुढ़का दिया जाए कि वो लुढ़क लुढ़क के दोनों मर जाएं, और तीसरी ये कि उन दोनों को खड़ा करके जो लिवातत के मुर्तकब हुए हैं उन दोनों मर्दों को या उन दोनों औरतों को खड़ा करके उनके ऊपर दीवार गिरा दी जाए। और ये जलाने वाली सज़ा हज़रत अली करम अल्लाह वजहू ने भी एक शख्स को दी थी। अल्लाह ताला ने भी
قوم لوط کو جو سزا دی تھی اس کا قرآن مجید میں ذکر ہے کہ پہلے تو ان کے اوپر پتھروں کی بارش برسائی گئی، پھر پوری کی پوری بستی کو اٹھا کر اوپر لے جایا گیا اور پٹخ کر نیچے پھینک دیا گیا اور ان کو ہلاک اور برباد کر دیا گیا۔ قرآن مجید میں اور حدیث مبارکہ میں زنا کرنے والے پر ایک بار لعنت کی گئی ہے، لیکن عمل قوم لوط کرنے والوں پر 3 مرتبہ لعنت فرمائی گئی ہے۔ اسی طرح زنا کرنے والے کو قرآن مجید نے خبیث کے لفظ سے تعبیر فرمایا ہے اور لواطت کرنے والوں کو 5 القاب کے ساتھ ملعون قرار دیا ہے۔ پہلا فرمایا کہ انہم کانوا قوما فاسقین، کہ بے شک وہ نافرمان قوم تھے۔ دوسرا فرمایا کہ بل انتم قوم مسرفون، بلکہ تم حد سے بڑھنے والی اسراف کرنے والی قوم ہو۔ تیسرا فرمایا قال رب انصرنی علی القوم المفسدین، یہ حضرت لوط علیہ السلام نے دعا کی تھی، اے اللہ میری مدد فرما اس فاسق قوم کے خلاف۔ پھر چوتھا فرمایا کہ انا مہلکو اہل ہذہ القریہ ان اہلھا کانوا ظالمین، کہ بے شک ہم نے اس بستی والوں کو ہلاک کر دیا ہے کہ اس کے اہل ظالم تھے۔ اور پانچویں فرمایا کہ بل انتم قوم عادون، بلکہ تم قوم ہو حد سے بڑھنے والے۔ اور حدیث مبارکہ میں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے ڈر ہے کہ میری قوم وہ سارے کام کرے گی جو قوم لوط نے کیے۔ اور ایک اور حدیث مبارکہ میں فرمایا کہ اللہ کی لعنت ہے ان مردوں پر جو عورت سے مشابہت اختیار کریں، اور اللہ کی لعنت ہے ان عورتوں پر جو مردوں جیسی مشابہت اختیار کریں۔ اس قانون کے بارے میں سوچ کر مجھے تو شدید خوف محسوس ہو رہا ہے۔ خوف کی وجہ سے میرے تو رونگٹے کھڑے ہو رہے ہیں کہ یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے جس کا مطلب لا الہ الا اللہ ہے، اور جو اسی کلمہ طیبہ کے نام پر حاصل کیا گیا ہے۔ یہاں پر یہ کیا ہو رہا ہے؟ ایسے قوانین تو یورپ میں بھی نہیں پائے جاتے۔ ٹرمپ نے بھی جب یہ سنا کہ پاکستان میں یہ ایکٹ منظور ہو گیا ہے تو وہ اس بات پہ بڑا خوش ہوا اور اس نے کہا کہ بھائی آپ نے تو ہمیں بھی پیچھے چھوڑ دیا ہے۔ قرآن مجید میں آتا ہے کہ جب شیطان نے آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے سے انکار کیا تھا تو اللہ تعالیٰ نے اسے مردود قرار دے کر اپنی رحمت سے دور کر دیا تھا۔ تو اس وقت اس نے قسم کھا کے کہا تھا کہ وَلَأُضَلَّنَّهُمْ وَلَأُمَنِّيَنَّهُمْ وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلَيُبَتِّكُنَّ الْآذَانَ الْأَنْعَامَ وَلَيُغَيِّرَنَّ خَلْقَ اللَّهِ۔ 5 مرتبہ اس نے قسم کھا کر کہا کہ جس کی وجہ سے تو مجھ پر لعنت کر رہا ہے اور مجھے اپنی رحمت سے نکال رہا ہے، میں قسم کھاتا ہوں کہ میں اس آدم کی اولاد کو ہر طرف سے گھیروں گا اور ضرور اسے گمراہ کروں گا، اور وہ ضرور تیری تخلیق میں تبدیلی کریں گے۔ تو اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ آج یہ قانون پاس کر کے شیطان کے اس قول کو سچ ثابت کر دیا گیا ہے، اور ہم اللہ کے ساتھ جنگ کر رہے ہیں کہ اللہ کی تخلیق میں تبدیلی کر رہے ہیں۔ اس نے جس کو باقاعدہ ایک مرد پیدا کیا وہ کہتا ہے کہ میں مرد نہیں رہنا چاہتا، میں عورت بننا چاہتا ہوں، یا جس کو باقاعدہ ایک عورت پیدا کیا وہ کہتی ہے کہ میں عورت نہیں رہنا چاہتی، میں مرد بننا چاہتی ہوں۔ تو اس سے جو معاشرے کے اندر خرابیاں پیدا ہوں گی اس کے بارے میں ذرا آپ غور سے سوچئے گا کہ جب ایک مرد اپنے آپ کو شناختی کارڈ کے ذریعے اپنے آپ کو عورت ڈکلیئر کروا لے گا تو پھر وہ ایک عورت سمجھا جائے گا، وہ عورتوں کی محفل میں بیٹھے گا، عورتوں کی گیدرنگ میں جائے گا، عورتوں کے ساتھ اٹھے بیٹھے گا، عورتوں جیسی باتیں کرے گا۔ اسی طرح جو عورت اپنے آپ کو نادرہ میں جا کے مرد ڈکلیئر کروا لے گی تو وہ مردوں کی گیدرنگ میں بیٹھے گی، مردوں کے ساتھ آئے گی جائے گی، مردوں کے ساتھ باہر نکلے گی، گھومے پھرے گی، مساجد میں جائے گی، دفاتر میں جائے گی، اور پتہ نہیں کیا کیا خرافات کریں گے یہ دونوں، جو اپنے آپ کو، جو مرد اپنے آپ کو عورت اور جو عورت اپنے آپ کو مرد بنا لیں گے۔ تو اس کے بعد اللہ ہی محفوظ رکھے اس معاشرے کو اور اللہ ہی پناہ میں رکھے اپنے عذاب سے۔ میں تو یہی کہتی ہوں کہ اس ایکٹ کی جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے، اور تمام مکتبہ فکر کے علماء کرام سے اور تمام اہل پاکستان سے میری گزارش ہے کہ اس قانون کے خلاف آواز بلند کریں تاکہ اسے ختم کیا جائے، اور دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اور ہمارے اہل خانہ کو اور ہمارے بچوں کو ایسے تمام گھناؤنے جرائم اور اعمال سے محفوظ رکھے جو اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا باعث بنتے ہوں اور اس کی قہر و غضب کا باعث بنتے ہوں۔ اس قانون کے خلاف بھی لازماً ریلیاں نکلنی چاہیے اور جلسے جلوس کرنے چاہیے، اور جس کی جتنی طاقت بن پڑے وہ اپنی طاقت کے مطابق اس کے خلاف ایکشن لے۔ وما علیہ الا البلاغ المبین۔